बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक, आइंदा 24 घंटे इस हवाले से बहुत अहम है। अच्छी खबर यह है कि 50,000 क्यूसिक पानी जो है यानी आमद उसकी कम हो रही है सखर में। ठीक, ये एक अच्छी बात है, लेकिन अभी भी प्रॉब्लम ये हो रहा है, एक तो ये कि वहाँ से पानी की नक्कासी उतनी कसीर तादाद में नहीं हो पा रही कि हम जिससे रिलैक्स हो सके। दूसरा ये कि तमाम दरवाजे खोल दिए गए थे, नहरों को सप्लाई कर दिया गया था। उसमें ये खदशात हैं कि कुछ नहरें जो हैं उनमें शिगाफ पड़ सकते हैं क्योंकि उन्हें आदत नहीं है इतना वाटर फ्लो लेने की। तो उससे ये अल्लाह करे कि हमारे 24 घंटे, क्योंकि एक बेहतरी ये हो रही है कि पानी की आमद जो है वो 50,000 क्यूसिक अभी जो है वो कम है, यानी कल और परसों के मुकाबले में। लेकिन ये मैं जैसे बार बार कह रहा हूं कि सैलाब की कवरेज को बदकिस्मती से शहरों में कुछ इस तरह समझा जाता है कि जी पानी आया, जब पानी का रेला जो है वो गुजर जाता है तो फिर शायद एवरीथिंग गेट्स बैक टू नॉर्मल, हंकी डोरी। और मैं बार बार ये आपको याद दिलाता रहता हूं कि भैया असल मसाइल की तरफ हमारी जो है वो आंखें उस वक्त खुलेंगी जब पानी उतर जाएगा। बिल्कुल अलमिया जो उस वक्त जन्म लेंगे। ये तो चलो एक अलमिया उस सिलसिले में मैं ये समझता हूं कि मैं अपनी तबीयत की खराबी के बायस तुम्हारे साथ ना जा सका, उसकी मैं माजरत चाहता हूं। 2 दिन तुमने 4 सद्दा गुजारे, वहां पे जिस तरह आपने वक्त गुजारा और जो कुछ हमने उसका एक निचोड़ लिया है तुम्हारे वहां रहने का, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि लोगों को ये एहसास दिलाया जाए कि ये पानी जहां जहां जाएगा वहां इस तरह के मसाइल आएंगे। सैलाब ने एक कमाल किया है, ना पख्तून को बख्शा है, ना पंजाबी को बख्शा है, ना सिंधी को बख्शा है, ना बलोच को बख्शा है। ये कोई बचत नहीं किया, ना गिलगित बल्तिस्तान वाले, ना सराइकी को, किसी को भी नहीं। इस वक्त एक बात सिर्फ और मुझे कर लेने दो, वो ये कि खुदा के लिए ये कोशिश करें कि हम बतौर कौम पूरी यकसुई के साथ इसको एड्रेस कर सके, और इसमें कुछ जो थोड़ी बहुत कुछ मीडिया के साथ जो गड़बड़ हो रही है वो भी खत्म हो जानी चाहिए, ताकि हम सिर्फ और सिर्फ इस पे मीडिया बस नुसरत साहब, मैं तो एक बात ही कहता हूँ सारा 2-3 रोज देखने के बाद कि इस वक्त भी मैं जहाँ मैं बाकी जगहों का नहीं पता, बाकी रिपोर्ट जो हो रही है इतना बड़ा डिजास्टर है कि समझ नहीं आ रही क्या करें। लेकिन 4 सद्दा में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। वहाँ पर कोई बड़ी रफाई तंजीमें भी उस तरह से नहीं जा रहे हैं, इक्का दुक्का लोग जा रहे हैं जो अपनी मदद आपके तहत उठ के 10-12 कुछ डॉक्टर चले गए, कुछ वैसे साहिब सरबत लोग चले गए। मुझे एक साहब मिले जो जिन्होंने 100 ट्रक कराची से भेजा था, लेकिन अब वो इस बार सिर्फ 5 या 6 ट्रक लेके मोटरवे के जरिए पहुंचे थे 4 सद्दा में। ये एक जैसे डिजास्टर तो है ही है, लेकिन ये एक मौका भी है कि हम बहसीत कौम, सिर्फ ये नहीं कि पश्तून, सिंधी, सराइकी, बलोच, ये कोई बात, इस वक्त बहसीत कौम जो है ये हम इसको एक मिली यकजहती का भी बना सकते हैं कि लोग यानी पंजाब के लोग जाके पख्तूनख्वा में काम करें। उसमें जो तुम वहां 4 सद्दा गए हो ना, जिस बात ने मुझे हिला के रख दिया, देखो गरीब आदमी की तो बदहाली होती है, वो तुम्हारे साथ एक साहब ने जो बात की, बिल्कुल जी, ये अपना ये आप मुझे खुद अंदाजा नहीं था कि चलें गरीब लोग तो वो थे। वहां पे हमें मिले डायरेक्टर हैं पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के, बड़े सीनियर अफसर, सीजन, वो बात करते, वो देख मसलन जब उन्होंने मुझसे बात की ना तो फिर मैं बिल्कुल हिल के रह गया। मैं समझता हूं कि पहले कौम को एक पढ़ा लिखा मुतमव्वल आदमी, एक जिम्मेदार घराने का शख्स जो कि ऑफिसर भी है, उन्होंने क्या बात की और फिर से उससे अंदाजा लगाएंगे कि गरीब आदमी की क्या पोजीशन होगी। देखते हैं, आरिफ साहब हैं, ये डायरेक्टर हैं पेशावर डेवलपमेंट। मेरा नाम आरिफ है, डायरेक्टर हूं पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी का, यहाँ 4 सद्दे का रिहायशी हूं। हमारे गांव का नाम है जलू, जिस तरह आप लोगों के लाहौर में जलू पार्क है, ये भी बहुत पुराना गांव है। गरीब लोग हैं, सारे मुजारे हैं, उनके तकरीबन मैक्सिमम घर गिर चुके हैं, बस आसमान के नीचे और ज़मीन पे बैठे हैं। उसके सामने हमारा दूसरा गांव है डेरी, वहाँ भी कुछ नहीं है। लेकिन अभी तक हमें प्रोविंशियल लेवल पे या फेडरल लेवल पे कोई इमदाद जो मुहैया ज़रात है हम बजाते खुद कर रहे हैं। ये भी अभी हमारे PDA ने और नॉर्थ वेस्ट उन्होंने ये प्रोग्राम किया जिसका हम ऑर्गेनाइज़र हैं, यहाँ पे इनको मेडिकल फैसिलिटी दे रहे हैं। लेकिन
اتنی ضرورت ہے کہ ہمیں پورے پاکستان سے یہ تو میں نے 2 گاؤں کے نام بتا دیے، تقریباً 10-15 گاؤں ہمارے اس طرح ہے کہ ملیامیٹ ہو چکے ہیں. تو ہماری یہی درخواست ہے کہ آپ لوگ ہماری کچھ مدد کریں، اسپیشلی فوڈ میں. جو فوڈ کا ہے، چاول ہو، دال ہو، گھی ہو، چائے ہو، یہ چیزیں پیسوں کی ابھی ضرورت ہے، لیکن اس وقت ہمیں مطلب ان کو کھانے کی ضرورت ہے، کپڑوں کی ضرورت ہے. اچھا، جو بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ ذرا پکانے کے لیے یہ چیزیں آ بھی جائیں تو چولہے نہیں ہیں، چولہے نہیں ہیں، کچھ بھی نہیں ہے. لیکن بہرحال ابھی رمضان آ رہا ہے، یعنی کل میں تھا، قسم سے بیٹھ کے میں رو رہا تھا ان کے ساتھ. کیا کروں، کچھ ہے نہیں، بس اللہ کے آسرے پہ. تو آپ لوگ مہربانی کر کے کم از کم ہمارے سے لگے گا کچھ تو کرے، کچھ تو ہو جائے. یعنی کشتی میں میرے والدین، میرے بھائی سارے پنسوی، کوئی کشتی نہیں تھی، کوئی ہیلی کاپٹر نہیں تھا کہ ان کو نکالے. 4 دن مان ہم نے نکالا ہے. 14 کلومیٹر میں پانی تھا اور یہ لوگ اس طرح بیٹھے ہوئے تھے. جو مطلب میرے دوست ہیں، یہ نہیں ہے کہ میرے سارے، میں خود سینئر آفیسر ہوں کہ ان کے پاس پہنچ جاتے ان کو نکال لیتے، لیکن اللہ نے بچا لیا جو بچا. میرا ایک نوکر تھا، مر گیا. جمعے کے دن وہ پانی ہمارے اجرے سے نکلا ہے. 7 دن بعد ہم نے اس کو نکالا ہے. کوئی تھا کہ ان کو نکالنے کے لیے کوئی نہیں تھا. 7 دن بعد اس کے 2 بچے چھوٹے چھوٹے، کچھ بھی نہیں ہے اس کا اس دنیا میں. ہاں جی، یہ عارف صاحب کی مثلا وہ وہاں پر گئے، خود دیکھیں ایک آدمی خود زکوٰۃ دیتا ہو، لوگوں کی مدد کرتا ہو. اس گاؤں میں سارے غریب لوگ ہیں. اب وہ جب وہاں پر گیا، جب اپنا دیکھا، ان کا دیکھا، وہ ایک جیسے ہو گئے. تو اس کے بعد جو پریشانی ان کو ہوئی ہوگی. اور اس طرح سے یہ ایک کہانی نہیں ہے نصرت صاحب، وہاں پر ایسے درجنوں آپ کو بلکہ سینکڑوں لوگ ملیں گے جو کہ بالکل ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ایک دن میں وہ اپنے گھروں سے لیکن اس کے باوجود سڑک کے اوپر آ گئے. یہ ہے کہ لوگ ہمت نہیں ہار رہے ہیں. مثلا ڈاکٹرز بالکل. میں اچھا نصرت صاحب، اس میں یہ بڑی بات ہے کہ ایک نجی ہاسپٹل ہے، نارتھ ویسٹ ہاسپٹل، حیات آباد پشاور میں. انہوں نے پوری 60-70 لوگوں کی ٹیم لے کے گئے وہاں پر. انہوں نے 1000 لوگوں کو وزٹ کیا اس دن، ایک دن کے اندر. ان کے جو ٹیم کے ہیڈ تھے، چیسٹ اسپیشلسٹ تھے، ڈاکٹر عبدالصمد وزیر، ان سے میں نے بات کی ہے اور انہوں نے 4 میں کیمپ لگا کر لوگوں کی بڑی خدمت کی ہے. تاکہ یہ ایک نمونہ ہے، ایک مثال ہے ہمارے لیے. ہم نے یہ محسوس کیا کہ obviously I think it could be us as well if they can suffer today, tomorrow we could be in the same position. ہر ایک وقت کی اپنی بیماریاں ہیں. فلڈس کی اپنی ہوں گی obviously. اس میں مینس لوگ ایکسپوزڈ ہیں، بارشیں ہیں، ٹھنڈک ہے، تو زکام اور سینے کی بیماریاں I think موسٹ کامن یہی ہیں. اور میں being a chest specialist, we have seen quite many patients I would say. دوسری بات کہ obviously کھانے پینے کی چیزیں لوگوں کو میسر نہیں ہیں، تو اس میں پینے کے پانی سے بعض بیماریاں پھیلتی ہیں. تو معدے کی بیماریاں بھی کامن ہیں. اور پرٹیکولرلی پانی میں سبمرج ہونے کے بعد انسان کچھ وقت کے لیے تو ٹھیک ہے، نہا دھو کے 15-20 منٹ تک افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس میں آپ کو وقت گزارنا ہو تو اٹ ہیز اٹس اون ایفیکٹس آن یور اسکن، اور اس میں پھر انفیکشن. لوگ جن سے بات کی وہ کہتے ہیں ہمیں ہڈیاں دکھ رہی ہیں. ہاں، یہ تو آئی تھنک یہ تو اسٹرگل کرنا وہی بات ہے کہ دے ہیو ٹو اسٹرگل. آئی تھنک اگر وہ ٹی وی پہ ایک دنیا پہ میرے خیال میں دیکھ رہا تھا، تو وہ 2 بوڑھے پھنسے ہوئے ہیں. وہ آپ نے اس میں دیکھا ہوگا کہ عورتیں بھی تھیں اس میں، ان کے ساتھ بچے بھی تھے. تو ایوری ون ہیڈ اسٹرگل ٹو سیو دیم سیلوز اینڈ دیٹ وڈ ہیو انکلوڈیڈ مے بی مائلز آف واکنگ. سوات میں لوگوں کو ایز فار ایز آئی نو، ہمارے کچھ اپنے دوست پھنسے ہوئے تھے، تو دے ہیڈ ٹو ٹریول 16 گھنٹے لوگ پیدل گئے اینڈ دین دے ور ایئر لفٹڈ. تو obviously وہ ایکس اینڈ پینز، obviously ان کی نیندیں حرام ہیں، سونے کے لیے جگہ نہیں ہے. دے ہیو ٹو واک. بارشیں ابھی بھی شروع ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کے ساتھ کتنے ڈاکٹرز کی، کنسلٹنٹس کی، پیرامیڈیکل سٹاف کی کتنی ٹیم اس وقت اس کیمپ کے اندر موجود ہے؟ اس میں آلموسٹ 20 اسپیشلسٹ ہیں ہمارے. ہر ایک اسپیشلسٹ ہیں. جی ہاں. کون کون سے مین، اگر تھوڑا سا آرتھوپیڈک لے لیں، کارڈیولوجی لے لیں، پیڈیاٹک سرجری تک ہیں سارے. یہاں سارے اسپیشلسٹ ہیں. چیسٹ فزیشین میں بذات خود ہوں، اور نیورولوجی، نیورو سرجن بھی ہمارے ساتھ. آئی تھنک کسی نے بھی نہیں کہا کہ ہاں ہم 20 اسپیشلسٹ ڈاکٹرز آپ کے ساتھ ہیں. باقی کتنے؟ باقی ہمارے اپنے میڈیکل سٹاف جونیئر ڈاکٹرز ہیں 8-10 وہ ہوں گے، اور فارماسیوٹیکلز کے 20-30 بندے وہ ہوں گے، اور ہمارے پیرامیڈیکل کے سٹاف 8-10 بندے وہ ہوں گے. تو آئی تھنک وی آر آلموسٹ
50, 60. अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी। जी, दवाई मिल रही है आपको? आओ जाओ उस मिलते हैं। क्या किस तकलीफ के साथ आए थे आप? सैलाब से है ये। सैलाब से? हाँ जी। तो क्या बच्चा कौन कौन बीमार है आपका? ये मेरा बच्चा है और हम तो क्या क्या आपको प्रॉब्लम क्या मर्ज है? ये मिला में दर्द है और ये सेट में दर्द है और ये बिछड़ गया। तो अभी आप दवाई मिल रही है? आओ जी आओ जी। नुसरत साहब, बिल्कुल हमें वक्त नहीं है, ब्रेक पे जाना है। नाज़रीन, आप चारसद्दा के हाल अहवाल देख रहे हैं कि वहाँ सूरत हाल कितनी कशीदा है और कितनी अफसोसनाक है। उनकी मदद करनी है, वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।